सऊदीया से आई इस वीडियो ने पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया। सऊदी बादशाह ने इस वायरल बाबा जी की गर्दन उड़ा दी। खुदारा बच्चे ये वीडियो ना देखें। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, पिछले कई दिनों से वायरल होने वाली एक बाबा जी की सादगी और मोहब्बत इलाही की वीडियो को सराहा गया। वहीं एक ऐसी बात सामने आ गई है कि इसने सबके होश उड़ा कर रख दिए हैं। आजकल इन बाबा जी के बारे में बहुत अजीबो गरीब किस्म की खबरें सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं। इस शख्स ने एक ऐसा दावा कर दिया है कि जिसे सुनकर सऊदी हुकूमत तैश में आ गई और इस अब्दुल कादिर नामी बाबा जी के लिए ऐसी सजा का हुक्म दे दिया कि जिसे सुनकर लोगों की आंखें फटी की फटी रह गईं। इससे पहले कि हम इस खबर को आप तक पहुंचाएं, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो से आप मुत्तला हो सकें। जी तो दोस्तों, आजकल सऊदी शहजादे जिस शख्सियत के पीछे हैं वो हैं अब्दुल कादिर मरी, जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान के रेगिस्तानी इलाके से है। सऊदी हुक्काम इससे एम्बेसी पर राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं। सऊदी हुक्काम क्यों इस अब्दुल कादिर नामी बुजुर्ग को ढूंढ रहे हैं? क्या सऊदी हुक्काम के इस बुजुर्ग को सऊदीया बुलाने की वजह इस शख्स की इज्जत और तकरीम करना मकसूद है या फिर वजह कुछ और है? इस वीडियो में हम इस बात से भी पर्दा हटाना चाहते हैं। दोस्तों, क्या अब्दुल कादिर की वीडियो का वायरल होना महज एक इत्तेफाक था या फिर सोची समझी मंसूबाबंदी? आखिर इस शख्स को क्यों सहाबा के साथ मुशाबा किया जा रहा है? सोशल मीडिया में इस बात के हवाले से इतराजात उठाए जा रहे हैं जो कि अब्दुल कादिर नामी शख्स को मशकूक साबित कर रहे हैं। बहुत से लोगों का यह भी कहना है कि इस शख्स को सोशल मीडिया पर वायरल करना एक सोची समझी मंसूबाबंदी है, ना कि महज एक इत्तेफाक। दोस्तों, इस बात में कितनी सच्चाई है और कितना फरेब, ये हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। बस आपसे दरखास्त है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर सुनिए और देखिए। अब्दुल कादिर नामी बुजुर्ग को सहाबा के साथ मुशाबा करना और खास तौर पर इन्हें हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथ मुशाबहत करने की खबर को आम करना, क्या ये सोची समझी साजिश है या ये भी सोशल मीडिया की एक साजिश है? सोशल मीडिया इस बात को नया रुख देना चाहता है। जैसा कि अगर हम माजी के औराक को पलटें तो बहुत से लोगों ने नबूवत का दावा किया और एक तूफान सा बर्पा हो गया। सोशल मीडिया ऐसी खबरों को फैलाने का एक अहम जरिया है। ऐसी खबरें जंगल की आग की तरह से फैलती हैं। लेकिन ये तस्वीर का एक रुख है नाजरीन। दूसरा रुख ये भी है कि बहुत सी हस्तियां जब हक और सच की आवाज उठाने की कोशिश करती हैं तो उन्हें ये कहकर दबा दिया जाता है कि इस शख्स ने गुनाह का इर्तिकाब कर दिया। सऊदीया के हवाले से ऐसी खबरें सोशल मीडिया पर माजी में काफी देखने और पढ़ने को मिलेंगी। अशरफ फैयाज का वाकया बहुत पुराना भी नहीं है दोस्तों, कि जब इसने हक की खातिर आवाज उठाई तो उसे तौहीन मजहब के नाम पर मुजरिम बना दिया गया और वो सजा का मुर्तकिब ठहराया गया। और ऐसा माजी में बहुत बार हो चुका है कि हक की खातिर कभी तो इन लोगों को तौहीन रिसालत के केस में डाल दिया जाता है या फिर कुरान पाक की बेहुरमती के इल्जाम में गिरफ्तार करके इन्हें सबके सामने मुजरिम और गुनहगार इंसान के तौर पर पेश किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा ही कुछ अब्दुल कादिर मरी के साथ भी हुआ। जब इसे सऊदी हुक्काम ने दोबारा सऊदीया आने की दावत दे डाली, न सिर्फ दावत बल्कि ये भी कहा गया कि अब्दुल कादिर के तमाम अखराजात और सऊदीया और मदीना में रिहाइश का इंतजाम भी सऊदी हुकूमत करेगी। ये खबर पाकिस्तान में फैलते ही सोशल मीडिया पर खबरें चलाने वाले साफी हजरात की दौड़ें बलूचिस्तान की तरफ लग गईं। इनका रुख खुद ब खुद ही अब्दुल कादिर मरी की कुटिया की जानिब बढ़ने लगा कि इस अहम शख्सियत का इंटरव्यू लिया जाए जिसे सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सलमान ने दोबारा बुलाया है। ना सिर्फ बुलाया है बल्कि ये तक सुनने में आ रहा है कि अब्दुल कादिर नामी बुजुर्ग के लिए रोजा मुबारक को खोल दिया जाएगा और इसे अंदर जाने की इजाजत भी दी जाएगी। इतनी मेहरबानियां एक आम से बूढ़े गरीब पर आखिर सऊदी हुकूमत क्यों करना चाहती थी? ये बात सोचने वाली और काबिल गौर भी थी। लेकिन अब्दुल कादिर के साथ साथ इस बात पर किसी ने तवज्जो ना दी और अब्दुल कादिर इस बार सऊदीया हुक्काम के खर्चे पर सऊदीया पहुंच गए। लेकिन इस बार इनकी आमद इनके लिए बहुत बड़ी आजमाइश बन गई। इन्हें मुश्किल का सामना करना पड़ा। जिस होटल में अब्दुल कादिर मरी को ठहराया गया, रातों रात वो वहां से गायब हो गए और फिर कई दिन तक वो किसी को भी नजर नहीं आए। इसके बाद इनका एक बयान सोशल मीडिया पर आया जिस पर इन्होंने इस बात का इतराफ किया कि जो वीडियो इनकी वायरल हुई थी वो एक इत्तेफाकिया वीडियो ना थी बल्कि ये एक बहुत बड़ी साजिश थी।
ان بزرگ کا سر پر امامہ پہننا، عصا ہاتھ میں پکڑنا اور اپنا پہناوا صحابہ کرام کی طرح سے دکھانا اور پھر اپنے کسی جاننے والے سے ویڈیو بنا کر وائرل کرنے کا کہنا، یہ سب ایک سوچی سمجھی ترکیب تھی، اور پھر سوشل میڈیا پر خود کو صحابہ کے زمرے میں شامل کرنا ہی ان کا اصل مقصد تھا۔ یہ بات سب لوگوں کے ذہنوں کو منتشر کرنے کی ایک چال تھی جس پر عمل کیا گیا، خود کو مشہور کرنے کا ایک ڈرامہ رچایا گیا۔ اس خبر کے سوشل میڈیا پر آتے ہی ایک ہنگامہ سمجھ گیا۔ جو لوگ اس بزرگ کو نیک اور اللہ کا ولی سمجھ رہے تھے اب وہی اس کے خلاف ہو چکے ہیں۔ اس بیان کے عام ہوتے ہی سعودی حکام کا عبدالقادر کو حراست میں لینے کا حکم جاری ہو گیا اور یہ کہا گیا کہ یہ شخص بہت جلد صحابی ہونے کا دعویٰ کرنے والا تھا۔ اس شخص کا مقصد لوگوں کو گمراہ کرنا تھا۔ جیسے ہی خبر سوشل میڈیا پر پھیلی، اس خبر نے ہر سو تہلکہ مچا دیا۔ سرعام سر قلم کرنے کی تاریخ بھی مقرر کر دی گئی اور یہ سزا بھی براہ راست ٹیلی کاسٹ کرنے کا حکم بھی سنا دیا گیا۔ لوگوں کے دلوں کے جذبات اور محبت جو عبدالقادر کے لیے تھی وہ اب نفرت میں بدل چکی تھی۔ جمعے کے دن اسے مسجد نبوی کے سامنے ہی سرعام سر قلم کرنے کی سزا دی جانی تھی، اور پھر وہ دن بھی آن پہنچا جب اس بزرگ کو سارے مجمع کے سامنے لایا گیا۔ وہ شخص نظریں جھکائے کھڑا تھا، آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ اس شخص کی ابتر حالت دیکھ کر ناظرین کو یہ لگ رہا تھا کہ جیسے اس کے ساتھ کوئی ظلم ہونے والا ہے۔ وہ شخص ایک غریب سا شخص تھا اور اس کی زندگی سادگی میں گزری تھی۔ ایسی شاطرانہ منصوبہ بندی وہ سادہ لو انسان نہیں بنا سکتا تھا۔ جب اس کے ہاتھ پیچھے کی طرف باندھ کر اس کے منہ کو سفید کپڑے سے ڈھانپا گیا اور اسے گھٹنے کا بل بٹھایا گیا تو اس بزرگ نے بلند آواز سے کلمہ طیبہ پڑھنا شروع کر دیا۔ وہ اب بھی اللہ سے روتے ہوئے اپنے لیے مدد طلب کر رہا تھا کہ عین وقت پر بزرگ کہنے لگے، جو بیان چند دن پہلے انہوں نے دیا، ان کا کہنا تھا کہ مجھے اس بیان کے لیے مجبور کیا گیا تھا۔ بخدا میں خود کو اس قابل ہرگز نہیں سمجھتا کہ صحابہ جیسی عظیم ہستیوں کے ساتھ خود کو ملاؤں، لیکن میرا یقین اس حدیث مبارکہ پر ہے کہ جو جس کے ساتھ محبت کرے گا قیامت کے دن اسی کے ساتھ ہوگا۔ بخاری شریف اور مسلم شریف کی متفق علیہ حدیث ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کئی ایسے لوگ بھی ہیں کہ ہم ان جیسے عمل نہیں کر سکتے، یعنی اللہ کے ایسے محبوب مقرب بندے ہیں جن کے عمل بڑے اونچے ہوں گے، ان کے درجے اور مقامات بڑے اونچے ہوں گے، ہم ان جیسے عمل نہیں کر سکتے، ان جیسا تقوی ہمارے پاس نہیں ہوگا، ان جیسی ریاضت ہمارے پاس نہیں ہوگی، ان جیسا صدق و اخلاص ہمارے پاس نہیں ہوگا، ان جیسے اخلاق ہمارے نہیں ہوں گے، ہماری کمیاں ہیں جبکہ ان کے اونچے اعمال اور درجات ہیں، تو کیا ہم ان کے ساتھ مل سکتے ہیں جبکہ ہمارے اور ان کے اعمال میں بڑا فرق ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا، روز قیامت ہر شخص اس کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے اور اس کا عمل اس کے ساتھ ہوگا، اور جو عمل ہیں عمل ان کے ساتھ رہیں گے۔ اللہ پاک ان کی سنگت، رفاقت اور محبت کی وجہ سے ان کے اعمال کی کمی کو پورا کر کے ان کی جگہوں پر پہنچا دے گا، اور جو کوئی اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرے تو یہی لوگ روز قیامت ان ہستیوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے خاص انعام فرمایا ہے، جو کہ انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین ہیں، اور یہ بہت اچھے رفیق ہیں۔ سورہ نساء۔ عبدالقادر مری نے کہا کہ میں نے اپنا حلیہ اس لیے صحابہ کرام کے مشابہ رکھا کیونکہ مجھے رسول خدا اور ان کے صحابہ کرام سے بے حد محبت ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ ان جیسی سادہ زندگی گزاروں تاکہ روز قیامت میری محبت اور سادگی کو دیکھ کر میں بھی صحابہ کی مجلس میں شامل ہو جاؤں۔ روتے ہوئے یہ بات عبدالقادر مری نے کہی۔ اس کی بات سن کر سبھی آپ دیدہ ہو گئے۔ اس سے پہلے کہ لوگ اس بزرگ کی گردن اڑوانا رکوا دیتے، سر قلم کرنے پر مامور شخص کو حکام سعودیہ کا حکم جاری ہوا کہ اس شخص کا سر فوراً سے قلم کر دیا جائے، کیونکہ یہ سارا کھیل سعودی حکام کا کھیلا ہوا تھا۔ فوراً سے اس حکم پر عمل ہوا تھا۔ جیسے ہی تلوار عبدالقادر کی گردن پر پھری، ایک زوردار چیخ سے عبدالقادر مری بزرگ کی آنکھ کھل گئی۔ وہ اپنی کٹیا میں ہی موجود تھے۔ انہوں نے یہ سب خواب میں دیکھا تھا، اس لیے اب وہ سوچ میں پڑ چکے ہیں کہ وہ سعودی حکام کے بلوانے پر وہاں جائیں یا پھر نہ جائیں۔ شاید اس خواب میں انہیں رکنے کا اشارہ ملا ہے۔ اب تک وہ بزرگ اسی شش و پنج میں مبتلا ہیں کہ انہیں کیا فیصلہ کرنا چاہیے۔